एक दिन हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और बताया, या रसूल अल्लाह, आपके प्यारे सहाबी बिलाल सिर्फ 7 दिन और इस दुनिया में जिंदा रहेंगे, 8वें दिन उनका इंतकाल हो जाएगा। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत रंजीदा हुए और फिक्रमंद भी। आपने अपने सहाबी हज़रत अली और उमर रज़ी अल्लाह अन्हो को बुलाया और फरमाया, ए अली, हज़रत जिब्राइल ने खबर दी है कि मेरा प्यारा बिलाल अब सिर्फ 7 दिनों का मेहमान है, 8वें दिन वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगे। लेकिन मुझे एक परेशानी लाहक है कि मेरे सहाबी बिलाल ने अभी तक शादी की सुन्नत अदा नहीं की है। इसलिए तुम जाओ और मदीना के हर घर में तलाश करो कि क्या कोई बेटी का बाप अपनी बेटी की शादी मेरे बिलाल से करना चाहता है, और हाँ, उस बाप को ये ज़रूर बता देना कि बिलाल अब सिर्फ 7 दिन ही इस दुनिया में जिंदा रहेंगे। लिहाजा हज़रत उमर फारूक और हज़रत अली रज़ी अल्लाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान पर हज़रत बिलाल के लिए दुल्हन की तलाश में निकल पड़े। वो हर बेटी के बाप से जाकर मिलते और कहते कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल की शादी के लिए एक दुल्हन तलाश करने का हुक्म दिया है। क्या आप अपनी बेटी की शादी हज़रत बिलाल से करना चाहते हैं? लड़की के वालिद फौरन कहते, हम रसूल अल्लाह के प्यारे सहाबी बिलाल के लिए अपनी बेटी का रिश्ता ज़रूर करेंगे, ये तो हमारे लिए खुशनसीबी होगी। तब हज़रत अली और उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, लेकिन आप एक बात जान लें, बिलाल सिर्फ 7 दिन ही जिंदा रहेंगे, 8वें दिन उनका इंतकाल हो जाएगा। ये सुनते ही लड़की का बाप कहने लगा, अगर ऐसी बात है तो हम किसी भी हाल में अपनी बेटी का निकाह बिलाल से नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि हमें मंजूर नहीं कि 7 ही दिन में मेरी बेटी बेवा हो जाए। लिहाजा इसके बाद हजरत अली और उमर रजी अल्लाह अन्हा कई घरों में बिलाल रजी अल्लाह अन्हा का रिश्ता लेकर गए, मगर सबने इनकार कर दिया। इस तरह हर घर में रिश्ता तलाश करते करते वो दोनों जंगल की तरफ निकल गए। उन्होंने जंगल में एक झोपड़ी देखी। करीब गए तो एक लकड़हारा लकड़ी काट रहा था। लकड़हारे ने जब हजरत अली और उमर रजी अल्लाह को देखा तो खड़ा हो गया और सलाम अर्ज करते हुए पूछा, ए नेक बंदे, आज आप यहाँ कैसे तशरीफ लाए? हजरत अली और उमर रजी अल्लाह अन्हा उसकी बात सुनकर फरमाए, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी उमर और अली हैं। हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर उनके प्यारे सहाबी बिलाल के लिए एक लड़की की तलाश कर रहे हैं जिससे उनकी शादी की जा सके। ये सुनते ही उस लकड़हारे ने कहा, अगर ऐसी बात है तो मेरी एक बेटी है जिसका रिश्ता मैं खुशी खुशी रसूल अल्लाह के सहाबी बिलाल से करना चाहता हूँ, और ये मेरी खुशकिस्मती होगी। तभी हजरत अली और उमर रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, लेकिन तुम एक बात भी जान लो कि हजरत बिलाल इस दुनिया में सिर्फ 7 दिन ही जिंदा रहेंगे और 8वें दिन उनका इंतकाल हो जाएगा। ये सुनते ही लकड़हारा कहने लगा, अगर ऐसी बात है कि हजरत बिलाल सिर्फ 7 दिन जिंदा रहेंगे तो मैं किसी भी हाल अपनी बेटी की शादी उनसे नहीं कर सकता। वहीं दूर खड़ी लकड़हारे की बेटी, दोनों सहाबी और लकड़हारे की बेटी सुन रही थीं। जब उसने सुना कि उसके वालिद रसूल अल्लाह के सहाबी का रिश्ता मना कर रहे हैं तो वो आगे आई और अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, मैं इस शादी के लिए तैयार हूँ। आप ऐसे रिश्ते को कैसे मना कर सकते हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भेजा है? अब्बा जान, मेरी जिंदगी चाहे जितनी भी मुश्किल हो, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म की तामील करना चाहती हूँ। लिहाजा उसी दिन हजरत बिलाल और लकड़हारे की बेटी की शादी हो गई। शादी के बाद हजरत बिलाल ने उस लड़की से पूछा, ए अल्लाह की बंदी, तुम ये जानते हुए कि मैं सिर्फ 7 दिन ही जिंदा रहूंगा, तुमने मुझसे शादी क्यों की? इस पर लड़की ने कहा, ए नेक सहाबी, मैं जानती हूं कि मैं 7 दिनों के बाद बेवा हो जाऊंगी, फिर भी मुझे इस बात की खुशी है कि मैंने अपनी जिंदगी में कम से कम अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान पूरा किया, इसलिए मैं खुद को फैज़याब महसूस कर रही हूं, और आप जैसे सहाबी की बीवी बन पाना तो मेरी खुश नसीबी है।
حضرت بلال اپنی شادی کے 7ویں دن اپنی بیوی سے کہا، سنو، آج رات تو میرا انتقال ہو جائے گا، اس لیے مجھے آج روٹی کھانے کا دل چاہ رہا ہے، جاؤ کچھ آٹا لے کر میرے لیے روٹیاں بنا دو۔ لہٰذا ان کی بیوی نے حضرت بلال کے مطابق آٹا لے کر 7 روٹیاں بنائیں اور کھانے کو پیش کیا۔ اسی وقت دروازے پر ایک سائل نے آواز دی، اے گھر کے مالک، آج میں نے کئی دنوں سے کچھ نہیں کھایا ہے، بھوک سے برا حال ہے، مہربانی ہو کچھ روٹیاں ہی کھلا دے۔ یہ آواز جیسے ہی حضرت بلال کے کانوں میں پڑی تو انہوں نے اپنی خواہش کو چھوڑ کر وہ روٹیاں لے کر اس درویش کو دے دیا۔ درویش نے روٹیاں لیں اور وہیں کھانے بیٹھ گیا۔ جب حضرت بلال کی موت کا وقت قریب آیا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام ان کی روح قبض کرنے کے لیے ان کے دروازے پر پہنچے، لیکن انہوں نے دیکھا کہ ایک درویش دروازے پر بیٹھا روٹیاں کھا رہا ہے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا، اے درویش، تو راستہ روک کر کیوں بیٹھا ہے؟ ذرا ہٹ، مجھے اندر جانے دے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آج میں حضرت بلال کی روح قبض کر لوں۔ تب اس درویش نے اسرائیل علیہ السلام سے کہا، اسرائیل، کیا تو نہیں جانتا کہ کھانا کھاتے وقت کسی کو پریشان نہیں کیا جاتا؟ کیا تجھے نظر نہیں آتا کہ میں یہاں بیٹھ کر کھانا کھا رہا ہوں؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے جب دیکھا کہ درویش کسی بھی صورت راستہ نہیں چھوڑ رہا تو واپس چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو کر کہا، اے پروردگار، میں آپ کے حکم پر آپ کے بندے بلال کی روح قبض کرنے گیا تھا، مگر جب میں وہاں گیا تو ایک درویش بلال کے گھر کا راستہ روکے بیٹھا ہے اور وہ کسی صورت ہٹنے کو تیار نہیں، اس لیے میں بلال کے گھر میں داخل نہیں ہو سکا اور ان کی روح قبض نہیں کی۔ تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے اسرائیل، میرا وہ بندہ جو بلال کے دروازے پر بیٹھا ہے وہ میرا نہایت فرما بردار اور پیارا بندہ ہے، تو اس کے ساتھ کسی طرح کی بے ادبی نہ کرنا۔ اب تو جا کر اس سے ادب کے ساتھ پوچھ کہ وہ کیا چاہتا ہے، اگر اس کی کوئی خواہش ہے تو اس کی خواہش پوری کر دے، اس کے بعد بلال کی روح قبض کرنا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم پر اسرائیل علیہ السلام پھر حضرت بلال کے دروازے پر پہنچے تو دیکھا وہ درویش اسی طرح بیٹھ کر روٹیاں کھا رہا ہے۔ اس بار حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اس درویش سے نہایت ادب سے کہا، اللہ کے پیارے بندے، یہ بتاؤ تم بلال کے دروازے سے ہٹنے کے لیے کیا لوگے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم جو چاہتے ہو وہ پورا کیا جائے گا۔ اس پر درویش نے کہا، بلال نے مجھے 7 روٹیاں کھانے کو دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو اسے 1 گنا صدقہ کرے گا اللہ تعالیٰ اسے 10 گنا دے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ بلال کی اس 7 روٹیوں کے بدلے اسے 70 سال کی عمر دی جائے۔ درویش کی بات سن کر اسرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ تو ناممکن ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے بلال کی روح قبض کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے مجھے ان کی روح قبض کرنی ہوگی، تم اس کے علاوہ کچھ اور مانگ لو، تمہیں ضرور ملے گا۔ تب اس درویش نے کہا، میں اس کے علاوہ کچھ اور نہیں چاہتا، دنیا کی کوئی دولت، کسی آسائش کی مجھے خواہش نہیں، بس میں چاہتا ہوں کہ رسول اللہ کے پیارے صحابی بلال کی عمر 70 سال بڑھا دی جائے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا، میں اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی نہیں کر سکتا، اس لیے یہ ممکن ہی نہیں۔ درویش نے کہا، اے اسرائیل، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں، اگر اللہ پاک بلال کی عمر نہیں بڑھاتے تو میں 70 سال تک یہیں بیٹھ کر یہ 7 روٹیاں کھاتا رہوں گا، اس طرح نہ تم بلال کے گھر میں داخل ہو پاؤ گے اور نہ روح قبض کر سکو گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے کچھ ایسے نیک اور چہیتے بندے ہیں کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کا حلف لے کر کوئی بات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا ضرور قبول کرتا ہے۔ اور حضرت بلال کے دروازے پر جو درویش بیٹھے تھے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ جب حضرت اویس قرنی نے حضرت بلال کی عمر بڑھانے کی مانگ کی تو اللہ تعالیٰ ان کی مانگ پوری کیے بنا نہ رہ سکے اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ ملک الموت اسرائیل، میرے بندے اویس قرنی نے مجھ سے ایک خواہش کی ہے اور میں اسے پورا نہ کروں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسرائیل، تم واپس آ جاؤ، میں نے اپنے بندے اویس قرنی کی دعا منظور کر لی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی بلال کی عمر 70 سال تک بڑھا دی ہے۔